मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो क्यों ले रहे हो टेंशन यार? अपनी सेहत पे कभी कॉम्प्रोमाइज़ ना करो और अल्लाह पे एतमाद और तवक्कुल करोगे तो टेंशन ख़त्म होगी। अल्लाह पे एतमाद नहीं है ना, असबाब पे नज़र हैं। ये करूँगा तो ये हो जाएगा, ये नहीं किया तो ये नहीं होगा, तो गए बस काम से। जब डिक्शनरी से अल्लाह निकल जाता है ना, फिर आदमी कहता है अगर मैं ये करूँगा तो ये होगा, ये नहीं करूँगा तो ये नहीं होगा, और ये किया जा नहीं रहा है मुझसे भाई। यानी वो कहता है अगर मैं पढ़ूँगा तो इज़्ज़त मिलेगी, पैसा मिलेगा, नहीं पढ़ूँगा तो ना इज़्ज़त मिलेगी ना पैसा मिलेगा, तो चलो पढ़ लो। अब पढ़ने के लिए बैठा ही नहीं जा रहा उससे। पढ़ाई के लिए बैठा है तो किताब नहीं पढ़ी जा रही, पढ़ रहे तो समझ में नहीं आ रही, किसी टीचर को रखवाया वो भी नहीं समझा पा रहा, 6 दफ़ा समझा रहा है तो भी समझ में नहीं। हर आदमी का मेंटल लेवल एक जैसा थोड़ी होता है। फिर आदमी कहता है क्या अजाब में फंस गया यार मैं। फिर उल्टे उल्टे ख्यालात, अबे मेरा वो फ़लाँ दोस्त तो पढ़ लिया तो अमेरिका चला गया, तू बेटा गटर के ढक्कन साफ़ करेगा बैठ के अपना फ्यूचर तू देख ले। मैंने अपनी ज़िंदगी में इस तरह लोगों को अपने सामने पागल होते हुए देखा है। हमारे महल्ले में एक नौजवान था, पढ़ नहीं सका, वो डिप्रेशन से पागल हो गया, इतना पागल हो गया कि जो बिल्कुल पागल नहीं होते, बाल खोल के घूम रहे होते हैं, ये वाला पागल। कभी ट्रैफिक पुलिस वाला बना होता था वो, हकीकत है, जैसे पागल वाली हरकतें होती हैं। एक दिन क्या हुआ, मेन रोड ब्लॉक कर दिया ईंटों से, और ट्रैफिक पुलिस वाला बना हुआ है, गाड़ियों को यूं करके रोक रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है। चलो अजीब अजीब यानी बिल्कुल ही काबिल तर्स हो गया वो। हुआ क्या, पढ़ने की इसकी चाहत थी लेकिन पढ़ नहीं सकता। तो ये बहुत से लोगों में कोई तरक्की करना चाहते हैं, हो ही नहीं पाती तरक्की। तो आपका काम क्या है? सबसे पहले अपनी खोपड़ी को टेंशन से आज़ाद। इसके 2 मोटे मोटे उसूल हैं। वैसे तो इस पर मेरे मुस्तकिल आपको बयानात मिलेंगे, ऑडियो बयान है, यूट्यूब पे आप सर्च करें, डिप्रेशन का इलाज, टेंशन का इलाज, ये सर्च करें। लेकिन इसके अलावा 2 चीज़ें हल्की फुल्की। एक तो ये समझ लो दुनिया मुसाफिर खाना है। मुसाफिर खाने का मतलब यहाँ टेंशन ख़त्म करने की कोशिश ही नहीं करनी है। इसकी कोशिश करोगे ना बहुत ज़्यादा तो ये बढ़ेगी, कम नहीं होगी। जैसे वसवसा ऐसी चीज़ है, जितना दिमाग से निकालोगे इतना ही दिमाग में घुसेगा। अगर आप वॉशरूम में बैठ गए, पेशाब करने के बाद आपने कहा कतरा आना जब बंद होगा तो मैं उठूंगा, क़यामत आ जाएगी, आपका कतरा आना बंद नहीं होगा। समझ रहे हो ना जो वहमी होते हैं ना, उनके साथ ऐसा ही होता है। वो बैठे रहते हैं बैठे रहते हैं बैठे रहते हैं, चक्कर आना शुरू हो जाते हैं, कतरा बंद नहीं होगा उन्हें। क्यों? आपके पेशाब का आपके माइंड से, दिमाग से ताल्लुक़ है, क्योंकि आपकी तवज्जो वहाँ है। जब वहाँ तवज्जो, ये जो हमारा क़ज़ाए हाजत का जो सिस्टम है ना, पेशाब और क़ज़ा, इसका हमारे दिमाग से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। तभी तो एकदम जैसी खौफ होता है फ़ौरन कब्ज़ खुल जाता है आदमी का। किसी को बहुत ज़बरदस्त कब्ज़ हो ना, टूट ना रहा हो, रात के अंधेरे में चुड़ैल बन के डराएं उसको, फ़ौरन वॉशरूम भागेगा वो। पुराने से पुराने कब्ज़ का बेहतरीन इलाज है ये हकीकत। तो जब आप वॉशरूम में बैठे हुए और तवज्जो सारी आपकी पेशाब की तरफ है, सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो रुक जाए। बैठे रहो बैठे रहो बैठो। उसका इलाज है कि थोड़ी देर बैठो, जब ख्याल होने लगे कि यार अब बंद हो गया होगा, इस्तिंजा करो, पतली गली से निकल लो ठीक है ना। तो किधर से किधर खिचड़ी पक रही है, आज बयान में शुरू से ही खिचड़ी पकना शुरू हो गई है। तो मैं असल बात ये कह रहा था कि टेंशन से बचना है ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग हैं परेशानी में। तो हाँ, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ख़यालात को जब आप निकालोगे तो ख़याल दिमाग से निकलेगा नहीं, वो और आएगा। जो वसवसे के मरीज़ होते हैं ना, कहते हैं गलत गलत ख़यालात आते हैं, तो उनको हम कभी भी नहीं कहते कि उन ख़यालात को निकालो। वो भाई निकालोगे तो वो और आएंगे। दिमाग को हटाने का तरीक़ा ये है कि हटाने की कोशिश ही ना करो, जो आ रहे हैं आने दो, अपने आप को बिज़ी कर लो बस। ये नहीं करो कि ये नहीं आए, ये नहीं आए, ये नहीं आए। वो मैं बहुत दफ़ा एक तावीज़ वाला किस्सा सुना चुका हूँ, एक और दफ़ा सुना देता हूँ, आज नए लोग ज़्यादा लग रहे हैं।
اس سے یہ بات سمجھ میں آئے گی. ایک پیر صاحب نے کسی کو تعویذ دیا, لاکھوں روپے لے لیے اور کہا کہ یہ تمہارا تعویذ اس وقت کام آئے گا جب تم یہ تعویذ کو لے کے جب گھر میں داخل ہو تو تمہارے دماغ میں کالے کتے کا تصور نہیں ہونا چاہیے. اب کس پاگل کے دماغ میں کالا کتا ہوتا ہے گھر میں داخل ہوتے ہوئے یار؟ کھوپڑی میں خام خام میں اس میں کالا کتا ڈال دی. اب اس نے کہا لاکھوں روپے کا تعویذ نہ برباد ہو جائے تو کالا کتا دماغ سے نکالو, ورنہ لاکھوں روپے کا تعویذ کیا ہو جائے گا؟ برباد. اب یہ تعویذ گھر میں لے کے گھر کو چلا ہے اور کہہ رہا ہے یار کالا کتا دماغ میں نا, یار یہ دماغ میں تو کالا کتا آ رہا ہے, اس کو نکالو کالے کتے کو, نکالو نکالو نکالو, نہیں نکلا. یہاں تک کہ گھر کے قریب پہنچ گیا, اب تو اور آ رہا ہے, ابے نکل دماغ سے, نہیں نکل رہا. کتوں کی پوری فوج گھس گئی اس کے دماغ میں نا, اور آ بھی کالے ہی رہے ہیں. پھر ریورس گیئر لگا کے دروازے سے پیچھے آتا, پھر گھستا, بالآخر نہیں نکلنا تھا اس نے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, کوئی میڈیسن کوئی وظیفہ ایسا نہیں ہے جو کتا دماغ سے نکال دے, اور گھر میں گھس گیا. تعویذ نے تو ویسے بھی اثر نہیں کرنا تھا, وہ پیر صاحب کو پیسے کمانے کا موقع مل. تو یاد رکھو بالکل دنیا کی مثال ایسی ہے, جو دنیا میں سکون کا متلاشی ہوتا ہے نا, کہ بس مجھے سکون چاہیے, مجھے سکون چاہیے, میری سٹریس ختم ہو جائے, میری ٹینشن ختم ہو جائے, اس کی ٹینشن کبھی ختم نہیں ہوتی. اس کو اگنور کر دو. اللہ نے میرے ذمے جو کام لگایا ہے میں اس میں لگ جاؤں گا, بس ختم. ٹینشن ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے میرا ہیڈ ایک نہیں ہے. وہ پریشانی میں خوش ہے تو میں پریشان خوش ہوں. اس کا سب سے پہلا علاج یہ ہو کہ پریشانی ختم ہو جائے گی آپ کی. اس کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ یعنی ٹینشن ختم کرنے کی ٹینشن بھی چھوڑ دو. ہم اس کے مکلف ہیں جو ہمارے بس میں ہیں. اس کی مثال, ہمیں شریعت نے صحت کے اسباب کا حکم دیا کہ آپ ایسی چیزیں نہ کھاؤ جس سے صحت خراب ہوتی ہے. آپ لائف اسٹائل ایسا رکھو جس سے صحت بنتی ہے. اسباب اختیار کرو, نتیجہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے. بہت سے لوگ بہت کچھ کر کے بھی کینسر مر جاتے ہیں, اور بہت سے بد پرہیزی کر کے بھی 100 سال زندہ رہتے ہیں. تو ہم مکلف ہیں اس کام کے جو ہمارے ذمے قدرت نے لگایا ہے. اگر ایک آدمی صحت کی فکر کرتا ہے اتنی جتنی شریعت نے کہا ہے, احتیاط کرو. ہمارے نبی کی جو غذائیں تھیں, سادہ غذائیں تھیں, محنت تھی, وقت پہ سونا, وقت پہ اٹھنا, یہ ساری چیزیں مینیج کر کے ایک آدمی چل رہا ہے, لیکن اس کی یہ ساری محنت برباد ہو جائے گی اگر وہ اس کے رزلٹ کو اپنے اوپر مسلط کر لے. سمجھ رہے ہیں نا؟ اگر وہ یہ ٹینشن لینا شروع کر دینا کہ اس کا رزلٹ نکل رہا ہے, صحت میری بننی ہے لازمی, تو یہی چیز اس کی صحت کے خراب کرنے کا, کیونکہ صحت کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے بے فکری ہو, ٹینشن نہ ہو. اسٹریس اور ٹینشن سے تو آدمی کا بیڑا غرق ہو جاتا. میں نے دیکھا ہے کچھ لوگ صحت کو مسلط کر لیتے ہیں, ہائی یہ نہ ہو جائے, ہائی یوں نہ ہو جائے, ہائی یوں نہ ہو جائے, بھائی یہ بھی نہ, چھوئی موئی بن گئے. یہی چیز ان کو ڈپریشن میں لے گئی. تو آپ نے اسباب اختیار کرنے ہیں, بن گئی ٹھیک ہے, نہیں بنی تو کون سا یار, ہم نے قیامت کا اعلان کر کے تھوڑی جانا ہے. وہیں جانا ہے جہاں بیمار لوگ گئے ہیں. ہم بھی مر جائیں گے, وہ بھی مر جائیں گے, فنش کہانی. کتنے دن زندہ رہنا ہے ہم نے. تو خوش آدمی صحت مند ہوتا ہے, کامیاب ہوتا ہے, بھلے اس کے پاس پیسے نہ ہوں.